अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज हम आपको ये जो गांव का नज़ारा है, कितना खूबसूरत नज़ारा है, हम आपको दिखा रहे हैं। और ये आप देख रहे हैं हर तरफ हरियाली हरियाली नज़र आ रही है आपको। और ये देख रहे हैं जनाब, ये आपको जो घास नज़र आ रही है, क्या खूबसूरत नज़ारा पेश करे। और सामने जो खजूर के और शीशम शहतूत वगैरह के दरख्त नज़र आ रहे हैं। तो गांव में रहने के ही अपने मज़े होते हैं। एक तो इधर की आबो हवा जो होती है वो बहुत तरोताज़ा हवा होती है, जो इंसानी सेहत के लिए बहुत बेहतर होती है। तो अल्लाह का शुक्र है कि हम लोग गांव में रहते हैं और इधर हमें हर चीज़ की सहूलत मुयस्सर होती है। यानी कि अगर बिजली भी चली जाए, जिस तरह आजकल हमारे मुल्क में लोड शेडिंग का हालात है, तो हमें इसकी कोई परवाह नहीं होती, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह इधर दरख्तों की छाँव इतनी अच्छी होती हैं कि ऐसे महसूस होता है कि जैसे बंदा जनाब एसी के नीचे आराम कर रहा है। तो ये दोस्तों आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत और प्यारा नज़ारा आपको नज़र आ रहा है। खजूरें, शीशम के दरख्त और भी कई किस्म के पौधे हैं। और इधर जो है लोग सब्ज़ियां भी अपनी काश्त करते हैं, बाज़ार से नहीं लेते। ये जनाब मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारे पड़ोसी हैं जिनकी ज़मीन है अपनी, और उन्होंने इधर जो है भिंडी काश्त की हुई है। ये जनाब मैं आपको भिंडी दिखा रहा हूँ। और भिंडी गर्मियों की एक बहुत ही उम्दा और आला किस्म की सब्ज़ी है, जो हर जगह बड़े शौक़ से खाई जाती है और हर जगह इसकी मांग भी बहुत ज़्यादा होती है। ये जनाब हम आपको दिखा रहे हैं भिंडी तूरी, और ये बहुत ही मुझे भी पसंद है, लेकिन आप लोगों को भी पसंद होगी। तो इधर हर चीज़ जो है ना एकदम तरोताज़ा मिलती है और किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं होती यहाँ। ये आप देख रहे हैं, ये इधर खजूरों के दरख्त जो हैं सामने आपको नज़र आ रहे हैं। बहुत खूबसूरत और अलग किस्म की खजूरें हैं ये। अभी तो इनका फल कच्चा है, लेकिन कुछ ही दिनों बाद ये जो है फल पक कर तैयार हो जाएगा। ये दरख्त आपको जो दिखा रहा हूँ, ये इसकी बहुत घनी छाँव होती हैं। और ये अब जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये अनार का दरख्त है। ये देखें जनाब, अभी शायद इस पर फल तो नहीं लगे, लेकिन ये तकरीबन पौधा जवान हो चुका है और बहुत खूबसूरत पौधा है। ये सामने ट्यूबवेल लगा हुआ है जिससे हम अपने फसलों को पानी देते हैं। ये देखें जनाब, ये भी अनार का पौधा है आपके सामने। और ये ट्यूबवेल है। ये आप देख सकते हैं कि इधर कितनी ठंडी हवा लगती होगी। ये देखें जनाब। तो प्यारे दोस्तों, ये सामने जो आपको नज़र आ रहा है, ये माल्टे का पौधा नज़र आ रहा है। अभी इसने छोटे छोटे इस पर माल्टे जो है ना वो लगे हुए हैं। ये देखें जनाब, ये इस पर छोटे छोटे माल्टे लगे हुए हैं। तो ये देखें, ये भी आपको नज़र आ रहा है, ये माल्टे का पौधा है। ये देखें जनाब दोस्तों, अल्लाह की कुदरत देखें कि ये खजूर और ये पीपल का पौधा जो है ये एक ही जगह से उगे हैं। और ये देखें, ये इसके साथ साथ ही ऊपर जा रहा है। ये देखें, ये बिल्कुल खजूर के साथ लिपटा हुआ है। ये देखें जनाब, खजूर जो है ना अभी फल इसने इस पर फल अभी लगा हुआ है, लेकिन कुछ ही दिनों बाद ये फल पक कर तैयार हो जाएगा।
یہ اور بھی کھجوریں ہیں اس کے ساتھ. یہ دیکھیں جناب، اس نے تو ابھی اس پر تو پھل نہیں لگے، لیکن وہ جو سامنے 3 نظر آ رہی ہیں ان پر پھل لگے ہوئے ہیں. کیا بات ہے جناب. یہ سامنے ایک اور ٹیوب ویل لگا ہوا ہے، اور ساتھ میں جو ہے وہ سبزی کاشت کی ہوئی ہے انہوں نے، بھنڈی توری. یہ سامنے آپ کو کماد کی فصل نظر آ رہی ہے. یہ ہے جناب کماد، جس کو کئی زبانوں میں گنا بولتے ہیں. اس سے چینی تیار ہوتی ہے. ابھی یہ فصل تیار ہو رہی ہے اور تقریباً 6 مہینے بعد یہ تیار ہو جائے گی، اور پھر یہ جو ہے شوگر مل میں جائے گا اور اس سے جو ہے وہ چینی تیار ہوگی. یہ ہمارے علاقے میں سب سے زیادہ ہوتا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کتنا پیارا اور اچھا ماحول ہے. یہ دیکھیں جناب، یہ پتہ نہیں کس چیز کی گلیری کی آوازیں آ رہی ہیں. ہاں وہ دیکھیں، آپ کو شاید نظر آ رہی ہوگی. یہ گلیری جو ہے یہ شہتوت کے درخت پر چمٹی ہوئی ہے. پتہ نہیں کیوں یہ مجھے دیکھ کر آوازیں نکال رہی ہے، یا کوئی اور مسئلہ ہے اس کو. یہ دیکھیں جناب، یہ ہے لسوڑے کا پودا. اس کو کچھ زبانوں میں لسوڑا بولتے ہیں، اور کچھ زبان میں جو ہے پتہ نہیں کیا بولتے ہیں اس کو. یہ دیکھیں جناب، یہ آم کا ایک بہت ہی بڑا پیڑ ہے. ابھی اس پر آم بھی لگے ہوئے ہیں. تو ادھر الحمدللہ ہمارے علاقے میں جو ہے ہر قسم کی فصل اور ہر قسم کے پھلدار اور پھولدار پودے ہوتے ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی ہمارے علاقے پر خصوصی عطا ہے کہ اس میں جو ہے یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے، ہم اس کو بولتے ہیں سوانجنا. تو یہ جو ہے اس کی بہت اچھی سالن بنتی ہے، اور اس کو قیمے کے ساتھ بھی پکایا جاتا ہے، اور بہت ہی بہترین ڈش بنتی ہے اس کے لیے. اس کو ہم بولتے ہیں سوانجنا. یہ آم کا بہت بڑا پیڑ ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے. اس پر ابھی بھی بہت سارے آم لگے ہوئے ہیں. ابھی پکے تو نہیں ہیں، کچے آم ہیں، لیکن کچھ ہی دنوں بعد یہ آم بھی پک کر تیار ہو جائیں گے. یہ دیکھیں دوستو، یہ امرود کا پودا آپ کو نظر آ رہا ہے. اس پر بھی ابھی پھل لگا ہوا ہے، لیکن ابھی یہ پھل پک کر تیار نہیں ہوا، اور یہ بھی کچھ دنوں بعد پک کر تیار ہو جائے گا. اور یہ جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے یہ کیلے کا. اس پر تو ابھی پھل تو نہیں لگے، پتہ نہیں ابھی شاید سردیوں میں اس پر پھل لگیں گے. یہ دیکھیں جناب، کیا خوبصورت نظارہ ہے. کیا بات ہے جناب. اس پر بھی ابھی پھل لگ چکا ہے ابھی، اور وہ پکا تو نہیں ہے، لیکن سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا اس پر بھی جو ہے وہ لنگر بولتے ہیں، وہ لگا ہوا ہے اس پر. تو آج کی ہم اپنی یہ ویڈیو یہاں پر ختم کرتے ہیں، اور پھر اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھنا. گڈ بائے.